म्यूजियम की अपनी एक ख़ास थीम होती है जिस पर उसको बनाया जाता है, तो उस थीम को समझना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। अदरवाइज़ आप उस म्यूज़ियम से वो कुछ हासिल करके नहीं जा सकेंगे जो आपको उससे हासिल करना है। ठीक है जी। तो अभी आपने और दूसरे म्यूज़ियम विज़िट किए होंगे यकीनन, पीएफ म्यूज़ियम या नेवी म्यूज़ियम या कराची में और दूसरे म्यूज़ियम हैं, तो उनकी अपनी ख़ास थीम होती है। मसलन पाकिस्तान मैरीटाइम म्यूज़ियम अगर है तो उसकी क्या थीम होगी? मैरीटाइम। ठीक है जी। अगर आप नेशनल म्यूज़ियम ऑफ पाकिस्तान में आते हैं तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ आने के बाद आपने यहाँ पर क्या चीज़ डिस्कवर अब आपने करनी है या क्या देखने को यहाँ मिलेगा? आप क्या लेकर आए हैं, आइडिया क्या लाए? ठीक ठीक। आर्कियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि म्यूज़ियम तो अपने तौर पर कायद आज़म हाउस म्यूज़ियम को भी हम म्यूज़ियम कह सकते हैं, ठीक है ना, कराची में और भी बहुत सारे। लेकिन जो आर्कियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान की मैं बात करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं होता कि मैंने 1947 के बाद से इसको शुरू करना है, बल्कि मेरा मतलब ये है कि आज जो सरज़मीन पाकिस्तान जिसमें आप और हम रह रहे हैं, इस सरज़मीन की आर्कियोलॉजिकल हिस्ट्री क्या है। या दूसरे लफ्ज़ों में और आसान लफ्ज़ों में अगर मैं आपसे कहूँ कि आज जिस पाकिस्तान में आप और मैं रह रहे हैं, यहाँ हमसे पहले और उससे पहले और उससे भी पहले और उससे भी पहले कौन रहता था और किस तरह से रहता था। तो हम बेसिकली डिस्कस कर रहे हैं इंसानों को। इस म्यूज़ियम में जो डिस्कस हो रहा है वो इंसान हो रहा है। ये कोई आपका फॉसिल्स म्यूज़ियम है, ये आपका कोई जू नहीं है, ये आपको बता रहा है वो इंसानी तारीख़ जिसके बारे में हम ये जानना चाहेंगे कि आया कि हमारे सरज़मीन पाकिस्तान को कब से लोग अपने रहन सहन के लिए इस्तेमाल करते चले आए हैं। तो आप में से कोई जानता है सबसे पुरानी कदीम तारीख़ क्या है इंसान की रहन सहन की? जी हाँ, मैं बताता हूँ आपको। वैसे दुनिया में बहुत सारी कदीम सिविलाइजेशंस, तहज़ीबें मौजूद हैं, जैसे कि एक हमारे मुल्क पाकिस्तान में हम कहते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन, वादी सिंध की तहज़ीब, या एक और दूसरा नाम आप इस्तेमाल करते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन। मोहनजोदड़ो उसका हिस्सा है, मैं एक वास्ट एरिया में बात कर रहा हूँ। हड़प्पन सिविलाइजेशन, इंडस वैली सिविलाइजेशन, या वो सिविलाइजेशन या वो तहज़ीब जो दरियाए सिंध की बदौलत हमें मिलती है। ठीक है जी। अब बाज़ औक़ात बाज़ जगहों पे आप देखेंगे कि जहाँ से सिविलाइजेशन डिस्कवर हुई है उसके करीब में दरियाए सिंध मौजूद था, लेकिन बाज़ ऐसी जगह भी हैं जिसके करीब क्या दूर दूर तक दरिया का नामो निशान नहीं, लेकिन दरिया वहाँ था। खुदा क्या थी वो ये स्कल्पचर बनाए गए थे, इनका ताल्लुक़ कोई पूजा पाठ से नहीं था। ठीक है। बिल्कुल जैसे आपको आज क्लास के अंदर मल्टीमीडिया में कोई प्रेजेंटेशन देता है कोई फोटोग्राफ के ज़रिए से, या आप देखें बहुत सारी शादी ब्याहों में भी हमने देखा कि उसके बचपन से लेकर वो सारी तस्वीरें चला दी जाती हैं, गैलरी मिलती है, उसके अंदर भी आप देख लें कि क्या क्या मुख्तलिफ बोर्ड है। जी दे बेसिकली ये तख्तबाई इम्पोर्टेंट इसलिए है कि यहाँ से आपको आइडिया आएगा कि ये स्कल्पचर बनाए क्यों गए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक मरतबा फिर डिपार्टमेंट ऑफ इस्लामिक लर्निंग यूनिवर्सिटी ऑफ कराची की तरफ से अपने एमए फ़ाइनल के कंपैरेटिव रिलीजन के स्टूडेंट्स को लेकर नेशनल म्यूज़ियम में आए हैं, और हमारे लिए बहुत खुशी का मौका है कि हर साल हम नेशनल हेरिटेज को विज़िट करने के लिए
جو آرکیالوجیکل انفارمیشن ہے اسے کلیکٹ کرنے کے لیے، بالخصوص وہ عنوانات، موضوعات اور وہ قدیم ترین نوادرات جن کا تعلق کمپیریٹیو اسٹڈی آف ریلیجنس کے ساتھ ہے، کیونکہ خاص طور پر گندھارا تہذیب یا تختبائی کو جب آپ یہاں دیکھتے ہیں تو اس کا بہت گہرا تعلق بدھزم اور بدھسٹ تحریک کے ساتھ ہمیں ملتا ہے۔ تو ہر سال ہم یہاں آتے ہیں، دانش بھائی میرے سامنے موجود ہیں، ہر سال ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، فیاض صاحب ہیں، بخاری صاحب اس سے پہلے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرتے رہے، تو میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا نیشنل میوزیم کی جملہ انتظامیہ کا کہ انہوں نے تمام اسٹوڈنٹس کو، اساتذہ کو ایک مرتبہ پھر یہاں پر وزٹ کا موقع دیا۔ السلام علیکم، میں کراچی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں اور اسلامک لرننگ ڈپارٹمنٹ سے میرا تعلق ہے۔ تو سر عمیر ہمیں تقابل ادیان پڑھاتے ہیں اور وہ ہمیں آج نیشنل میوزیم پہ لائے ہیں اسٹڈی ٹور کے وزٹ کرنے۔ تو ہم نے یہاں پہ بہت ساری چیزیں سیکھیں، بہت ساری ہسٹوریکل چیزیں دیکھیں، ڈفرینٹ ٹائپس کے ہم نے اولڈ قرآن دیکھے، اور مطلب جو 50 سال پہلے ہوا کرتے تھے، بہت ساری چیزیں دیکھیں جو ہسٹری میں آتی ہیں ہماری۔ اور یہاں پہ بہت سارے بدھزم کی بہت سارے اسٹرکچرز بنے ہوئے تھے، تو جسے دیکھ کے ہم نے بہت زیادہ انجوائے بھی کیا، ہسٹوریکل چیزیں دیکھیں اور پورے میوزیم کا ہم نے سروے کیا، تو ہمیں بہت مزہ آیا، بہت اچھا لگا۔ اور پورا فائنل ایئر ہمارے ساتھ ہے، پوری کلاس آئی ہے، تو بہت انجوائے کیا ہم نے۔ تو سر عمیر کو ہم بہت دل سے تھینک یو کہتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام حافظ اظہار علی ہے، میں کراچی یونیورسٹی اسلامک لرننگ کا طالب علم ہوں، فائنل ایئر۔ اور آج ہم لوگ ڈاکٹر محمود صدیقی صاحب کے ساتھ یہاں پہ نیشنل میوزیم آئے تھے، اور یہاں آ کے ہمیں بہت اچھا لگا۔ یہاں پہ آنے کے بعد قدیمی چیزوں کو نظارہ کیا، قدیمی چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملا۔ عموماً جو نیو جنریشن ہے وہ لوگ ہمیشہ نئی چیزوں کو دیکھنے کی، یعنی کہ جدید چیزوں کو دیکھنے کی جو ہے وہ عادی ہوتے ہیں، لیکن ہمیں یہاں پہ اگر قدیم چیزوں کو دیکھ کر بہت اچھا لگا اور ہمیں پتہ چلا کہ قدیم چیزوں میں کیا چیزیں ہوتی تھی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم، آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ نیشنل میوزیم والوں کا، اور سب سے زیادہ بالخصوص ہمارے استاد محترم ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی کا ہم شکریہ ادا کریں گے، جنہوں نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا اور ہم یہاں پر اپنے بہت ہی بہترین اساتذہ کرام کے ساتھ یہاں پر میم الوینہ، میم عائشہ اور سر لئیق ہمارے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے ہماری رہنمائی کری۔ اور نیشنل میوزیم والوں کا بھی ہم بہت بہت شکریہ ادا کریں گے، جنہوں نے ہمارا بہت اچھے سے ویلکم کیا۔ شکریہ۔ تمام یونیورسٹیز کے، کالجز کے اور اسکولز کے اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے اساتذہ کے ساتھ اس قومی ورثے کا ضرور وزٹ کریں، کیونکہ اس میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کی تاریخ کتنی رچ ہے اور یہ خطہ کتنی عظیم تہذیبوں کا سنگم اور مرکز رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔